आरएसएस और बीजेपी के आलाकारों को सदर मुस्लिम यूनाइटेड फेडरेशन मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन कादरी ने मशवरा दिया कि वो अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करें कि तुम्हारा ताल्लुक इस्लाम से है भी या नहीं, या तुम अपने आप को संगी तस्लीम कर चुके हो। अगर इस्लाम से तुम्हारा राय के दानी के बराबर भी ताल्लुक है तो पार्लियामेंट में तुम्हारे भाई की तौहीन की गई है, इसके खिलाफ एहतजाज करो, अपनी पार्टी को मजबूर करो। फिरका परस्त बीजेपी मेंबर जिसकी जुबान से सावरकर और गॉड से बोल रहा था, इसको ताहयात पार्लियामेंट के लिए नाअहल करार किया जाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, 2 दिन पहले दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत हमारे मुल्क भारत की पार्लियामेंट में जो जदीद तामीर की गई है, उस पार्लियामेंट में सावरकर और गोडसे का खून अपना जहर उगल रहा था और वही आइडियोलॉजी को संसद पर लागू करने की नाकाम कोशिश की जा रही थी। उससे बड़ी सितम ज़रीफ़ी की बात यह है कि संसद में बैठे बीजेपी के अरकान, उनके चेहरों पर मुस्कुराहट थी, उनकी खुशी किसी से पोशीदा नहीं रही। तो यहाँ ये बात वाज़ेह हो जाती है कि जो सावरकर और गोडसे का खून पुकार रहा था, तो इसके दरे पर्दा आरएसएस का जहन और बीजेपी की आइडियोलॉजी इसमें मुकम्मल शामिल थी। इससे कोई इनकार नहीं किया जा सकता। और बीजेपी आरएसएस जो मुल्क में और हमारे भारत में जो नज़ाई कैफियत पैदा कर रही है और उसकी असल नीयत क्या है, इसके ताल्लुक से मजीद कुछ बात दोहराने की ज़रूरत नहीं है। हर भारतीय जानता है कि इनका मकसद क्या है। मैं यहाँ ये तो मुखालिफिन है, इनसे इसके सिवा और क्या तवक्को रखी जा सकती है। लेकिन आज मैं उनसे मुखातिब हूँ जो इन मुखालिफिन के आला-ए-कार बनकर अपनी कौम को नुकसान पहुंचा रहे हैं। आज मैं उनसे मुखातिब हूँ और बिलखुसूस जो हमारे भारत में एक मुतबर्रिक नाम से एक तंजीम कायम की गई है, जिसको सूफी सज्जादगान का नाम दिया गया है, जिसके करता धरता अजमेर शरीफ के दीवान जनाब ज़ैनुल आबिदीन साहब और उनके लड़के नसीरुद्दीन जो इसके सरबराह हैं, और ये हमेशा आरएसएस की आइडियोलॉजी की ये दरे पर्दा तायद करते आए हैं। ये बात किसी से पोशीदा नहीं है और 2024 में इनका मिशन यही है कि जितने भी भारत में दरगाहें और खानखाहें हैं, उनको बीजेपी के करीब लाया जाए। तो इसी मकसद के तहत ये लोग बीजेपी के लिए और आरएसएस के एजेंडे को रूबा अमल लाने के लिए रात दिन लगे हुए हैं। और अगर मेरे कहे हुए ये अल्फाज अगर गलत है, यहां पर मैं एक सवालिया निशान देता हूं कि अगर मेरे ये कहे हुए अल्फाज गलत है, तो फिर मैं सवाल कर रहा हूं दीवान जी अजमेर शरीफ से और उनके लड़के से कि तुम्हारे एक भाई का पार्लियामेंट में उनके साथ जो बदतमीजी की गई और मजहब इस्लाम को बुरा भला कहा गया, उनको मुल्ला कहा गया, कटवा कहा गया, दल्लाल कहा गया, आतंकवादी कहा गया, तो उस वक्त अभी तक आपकी आंख क्यों नहीं खुली? आप भारत की एक तंजीम को बैन करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाते रहे। आप हुकूमत हिंद के पास कई नुमाइंदगियां की आपने, उस तंजीम को बैन लगा जाए, ये फिरका परस्त है। तो मैं तुम्हारे से ये पूछना चाहता हूं, पार्लियामेंट में क्या हुआ था?
کیا یہ فرقہ پرستی کا ننگا ناچ نہیں تھا؟ کیا جو ہے نا جو تلواریں بتا کر مسلمانوں کو کاٹنے کی بات کی جا رہی ہے، تو کیا یہ فرقہ پرستی کا ننگا ناچ نہیں ہے؟ مساجد پر بھگوا جھنڈا لہرایا جا رہا ہے، تو کیا فرقہ پرستی کا ننگا ناچ نہیں ہے یہ؟ کیا ابھی بھی تم اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہو؟ ابھی بھی تم مسلمانوں کے جو ہے نا رہبری کرنے کا دعویٰ کرتے ہو؟ آج 3 دن ہو گئے یار، جتنے اس کونسل سے منسلک ہے، کیا ان کو سانپ سونگ گیا ہے ان کو؟ اور یہ بھارت کی ایک جہتی کا مسلمانوں میں اتحاد کی بات کرتے ہیں، لیکن آج تک کسی کی زبان نہیں کھلی۔ اور وہ شمسی جو کسی مسجد کا شاہی امام کہلاتا ہے، جو ایک مدرسہ چلاتا ہے، جس نے موہن بھاگوت کو اپنے مدرسے میں بلایا اور ان کو راشٹر پتا کہا تھا، آپ کو مولانا کہتا ہے، لعنت ہے تیرے ان پر، لعنت ہے تیری مسلمانی پر۔ پھر آج 3 دن سے تیری زبان کھلی کیوں نہیں؟ کھلی کیوں نہیں؟ پوچھتے ہوئے راشٹر پتا سے سوال کر۔ میں چیلنج دے رہا ہوں نیاسی، میں تم کو چیلنج دے رہا ہوں، تمہارے راشٹر پتا سے پوچھ کہ جو جمہوریت کا جس کو مندر کہا گیا ہے پارلیمنٹ، اور جس پارلیمنٹ کے سیڑھیوں پر مودی نے اپنا ماتھا ٹیکا تھا، اس مندر میں کیا ہو رہا ہے؟ ارے جس کو تم مندر مانتے ہو، تم اس کی قدر نہیں کرتے، ہاں؟ جو مندر سمجھتے ہو اس کے عظمت کے اس کے دھجیاں اڑا رہے ہو، تو تم کو بھارت سے کیا مطلب ہے؟ بھارت واسیوں سے کیا مطلب ہے تم کو؟ کیا یہ سوال پوچھ سکتے ہو تم؟ ارے بی جے پی اور آر ایس ایس کے دلالوں، میں تم سے سوال پوچھ رہا ہوں بھائی، اگر تم میں حمیت غیرت نام کی کوئی چیز ہے تو اپنے ضمیر کو بیدار کرو۔ آج ایک بڑی بارگاہ کے نام کا سہارا لے کر آج مسلمانوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ تم کو نظر نہیں آتا، اور کسی مسلمان سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو تم ناچنا شروع کرتے ہو، اور تم اپنے آپ کو مسلمانوں کے رہبر سمجھتے ہو۔ لعنت ہے تم پر۔ منافقت تو اسی کو کہا جاتا ہے، اور یہ منافقین آج نہیں ہے، یہ سرکار کے زمانے میں بھی تھے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ عبداللہ ابن ابی کی نسل ہو سکتی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ارے جس کو اپنی قوم کا اسلام کا پاس و لحاظ نہیں ہے تو وہ رہبر کہاں سے ہو سکتا ہے؟ اگر تم میں ہمت و غیرت ہے تو آج پوچھو جا کے تمہارے راشٹر پتا سے، آج پارلیمنٹ کے سامنے تم اپنے کونسل کے ممبروں کو لے کر وہاں پر دھرنا منظم کرو، سوال پوچھو کہ دستور کے جمہوریت کے مندر میں کیا ہو رہا ہے؟ دستور کے دھجیاں اڑائی جا رہی ہے، اس دستور کے سامنے ماتھا ٹیکنے والے اس دستور کو جو نا ننگا کر رہے ہیں۔ اس سے بڑی جو نا بھارت کی بدنصیبی کیا ہو سکتی ہے؟ اور ساری دنیا میں اس کا جو ہے نا کیا جو ہے نا نتیجہ سامنے آئے گا، بھارت کی چھبی کیسے نظر آئے گی؟ اور میں ان تمام ہمارے سیکولر ہندو بھائیوں سے جس کا دستور پر اور جمہوریت پر اور جو پارلیمنٹ کے تقدس پر جس کا یقین ہے، ان کو چاہیے کہ یہ وقت جو ہے نا اپنے بھارت کی گرتی ہوئی ساکھ کو بچانے کے لیے، دستور کی حفاظت کے لیے اور پارلیمنٹ کے تقدس کو برقرار رکھنے کے لیے یہ لازم ہے کہ